28 जून 1914 को ऑस्ट्रिया का वली अहद फर्डिनेंड बोस्निया में एक सर्ब के हाथों कत्ल हुआ और उसका कातिल भागकर सर्बिया में पनाह गुज़ीर हो गया। ऑस्ट्रिया ने सर्बिया को कातिल को हवाले करने का अल्टीमेटम दिया और फिर सर्बिया पर हमला कर दिया। सर्बिया के सरपरस्त रूस ने 30 जुलाई को ऑस्ट्रिया के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया। उसके बाद 2 अगस्त को जर्मनी, ऑस्ट्रिया, जबकि बर्तानिया और फ्रांस सर्बिया के हक में जंग के मैदान में कूद पड़े। यूं पहली आलमी जंग का आगाज हुआ। उस जंग में तुर्की को घसीटने की साजिश तैयार की गई। इब्तिदा में तुर्की हुकूमत गैर जानिबदार थी, लेकिन यहूदो नसारा की साजिश से तुर्की को जंग में उलझाने का स्टेज तैयार था ताकि सल्तनत उस्मानिया के तमाम हिस्सों पर कब्जा कर लिया जाए, जो 6 सदियों से यूरोप के खिलाफ मसरूफ जिहाद चली आ रही थी। अंग्रेज रहनुमा कुलम कुला कहने लगे कि इस जंग का नतीजा कोई भी हो, इसके खात्मे पर खिलाफत इस्लामिया बरकरार नहीं रहेगी, बल्कि तुर्की का वजूद खत्म हो जाएगा। दरअसल यहूदो नसारा का इस बात पर इत्तेफाक हो गया था कि फलस्तीन अब मुसलमानों के तसल्लुत में हरगिज नहीं रहेगा, ताकि वहां यहूदी रियासत वजूद में आ सके। और पहली जंग अजीम का ये पूरा खेल खिलाफत उस्मानिया को खत्म करने के लिए ही खेला गया। अब एक सोची समझी साजिश के तहत तुर्की भी उस जंग में शरीक हो चुका था, तो इसलिए तुर्की भी अपने इत्तेहादियों के साथ जंग में मसरूफ था। पहली जंग अजीम में तुर्की को जिस मुहाज का दिफा करना था वो था इराक, क्योंकि उन्हें मालूम था कि अंग्रेज सबसे पहले यहाँ हमला करेंगे, जिसकी वजह इराक में मौजूद तेल के ज़खायर थे। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे तारीखी मुहासरे के बारे में बताएंगे जिसके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं और जिसे मुहासरा कोत के नाम से याद किया जाता है। इस तारीखी मुहासरे का आगाज 1911 में उस वक्त हुआ जब तराबलस के जंग के मौके पर दुश्मनों के मुकाबले में तुर्की ने एक बरतानवी जहाज साज कारखाने को 2 जंगी जहाज बनाने का ऑर्डर दिया। जहाज तैयार हो गए, मगर पहली जंग अजीम छिड़ जाने पर बरतानिया ने वो जहाज ये कहकर रोक लिए कि उनकी खुद उसे जरूरत है। उस दौरान जर्मन जंगी जहाज बहरिए रोम में बरतानवी जहाजों से बचकर दरे दानियाल की राह पर तुर्की के समंदर में चले आए, जहां जर्मनों ने ये दोनों जहाज तुर्की को दे दिए और इस तरह जर्मनी ने तुर्कों को उस जंग में अपने साथ मिला लिया। अंग्रेजों के उस धोखे से खिलाफत तुर्किया ने 29 अक्टूबर 1914 को बरतानिया और फ्रांस के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया, जिसका ऐलान उस वक्त के खलीफा मोहम्मद खामिस ने किया। उधर अंग्रेजों ने हिंदुस्तानी फौज के जरिए इराक पर चढ़ाई कर दी और जनरल टाउन शेनेट की ज़ेरे क़यादत 90,000 बरतानवी फौज बसरा से आगे कोतुल अमारा तक पहुंच गई और वहां पर काबिज होकर मुसलमानों का एक अहम मुकाम हासिल कर लिया। कोतुल अमारा दरियाए दजला के किनारे वाक़े एक कस्बा है जो दजले वश्तुल अरब के संगम पर वाक़े है। ये बसरा से 350 और बगदाद से 170 किलोमीटर के फासले पर वाक़े है। पहली जंग अजीम के दौरान 1915 में यहाँ सल्तनत उस्मानिया और सल्तनत बरतानिया के दरमियान एक जबरदस्त जंग लड़ी गई, जो तारीख में मुहासरा कोत के नाम से जानी जाती है। उस वक्त उस कस्बे की आबादी 6500 थी, लेकिन तुर्कों ने जल्द ही पूरे कोत को फौजी घेरे में ले लिया और यूं एक तवील मुहासरे का आगाज हो गया। उस मुहिम में उस्मानी अफवाज की क़यादत खलील पाशा ने की, जबकि बरतानवी अफवाज चार्ल्स टाउन शेनेट की ज़ेरे क़यादत जंग लड़ रही थी। चारों तरफ से उस्मानी अफवाज ने अंग्रेजों को घेर लिया था और अंग्रेजों के पास बचने का कोई भी रास्ता नहीं था। उसी दौरान अंग्रेजों ने एक मंसूबा बंदी के जरिए कोत में मुकीम शिया सुनी फसादात कराने की भी कोशिश की, ताकि उन फसादात की आड़ में उन्हें उस्मानी अफवाज के खिलाफ लड़ने में आसानी हो, लेकिन उनकी ये कोशिश नाकाम हुई। अब कोत में मुहासरे के दौरान अंग्रेज फौज के पास खाने का सामान भी खत्म होने के करीब था और बाहर से कोई इमदाद ना मिलने पर बरतानवी फौज अपने घोड़ों को पकाकर खाने पर मजबूर हो गई। लेकिन बरतानवी फौज में उस वक्त इंडिया के मुसलमान भी थे,
جنہوں نے گھوڑوں کے گوشت کو کھانے سے انکار کر دیا، جس کی وجہ سے ان کی حالت خراب ہونا شروع ہو گئی۔ اس دوران چارلس ٹاؤن شینڈ نے خلیل پاشا سے ایک ملاقات بھی کی اور اسے ایک بڑی رقم کا لالچ دیتے ہوئے محاصرہ ختم کرنے کا کہا، لیکن خلیل پاشا نے اس کے تمام مطالبات ماننے سے انکار کر دیا۔ آخر مجبور ہو کر برطانوی فوج نے خود کو عثمانی افواج کے حوالے کرنے کا فیصلہ کیا۔ کوت کا یہ محاصرہ 7 دسمبر 1915 سے 29 اپریل 1916 تک جاری رہنے والا پہلی جنگ عظیم کا ایک اہم معرکہ تھا، جو بین النہرین یعنی موجودہ عراق کی مہم کا حصہ تھا۔ اس معرکے میں سلطنت برطانیہ کی افواج کو سلطنت عثمانیہ کے ہاتھوں شکست اٹھانا پڑی تھی۔ اس معرکے میں برطانوی افواج کے 23,000 سپاہی ہلاک اور زخمی ہوئے، جبکہ 8,000 کو قیدی بنا لیا گیا۔ دوسری جانب عثمانی افواج کے 10,000 فوجی شہید اور زخمی ہوئے، اور اس معرکے کے خاتمے کے بعد ٹاؤن شینڈ گرفتار ہو گئے تھے۔ اس تاریخی فتح کے باوجود دفاعی لحاظ سے ترکی کی حالت بہت نازک ہو چکی تھی، اس لیے ترکوں نے مجبور ہو کر 30 اکتوبر 1918 کو جنگ بندی قبول کر لی اور آبنائے باسفورس اور درہ دانیال کھول دیا گیا، اور جنرل ٹاؤن شینڈ سمیت اتحادی قیدی واپس کر دیے اور ترک افواج کو میدان جنگ سے ہٹا لیا گیا۔ اور پھر 1 اکتوبر 1922 کو مصطفیٰ کمال نے عثمانی خلافت کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ یوں انگریزوں نے اسلامی حکومت ختم کرانے کی خاطر خلافت کے خاتمے سمیت تمام غیر اسلامی اقدامات مصطفیٰ کمال سے کروائے، جسے ترک اب اتا ترک یعنی ترکوں کا باپ کہنے لگے تھے۔ یہود و نصارہ کو خلافت سے اس قدر نفرت تھی کہ جب عثمانی خلافت ختم ہونے پر شریف مکہ حسین بن علی نے خلیفہ بننے کی کوشش کی تو برطانیہ نے اسے کہا، نہیں خلیفہ نہیں، تم صرف کنگ یعنی بادشاہ ہوگے۔ یوں برطانوی کٹ پتلی حسین بن علی ہاشمی بادشاہ کہلانے پر ہی رضامند ہوا، اور اس طرح سال 1331 سے چلی آ رہی اسلامی خلافت کا مکمل طور پر خاتمہ ہو گیا۔ محاصرہ کوت کے حوالے سے ایک مشہور انگریز تاریخ دان کرسٹوفر کیتھروڈ نے اس شکست کو برطانوی اتحادی افواج کی بدترین شکست قرار دیا تھا، اور آج بھی ترک قوم کوت الامارہ کی تاریخی فتح کا جشن منا رہی ہیں۔ کوت کے اس محاصرے پر چارلس ٹاؤن شینڈ نے اپنی آپ بیتی میں لکھا تھا کہ برطانوی حکومت نے مجھے مدد دینے کا وعدہ کیا تھا، اور اسی وعدے پر میں 5 مہینے کوت میں اپنی فوج کے ساتھ رہا، لیکن افسوس برطانوی حکومت نے اپنا وعدہ پورا نہیں کیا۔ اگر مجھے کوت الامار اور جہنم میں کسی ایک کا انتخاب کرنا پڑا تو میں کوت کی جگہ جہنم میں جانا پسند کروں گا۔ اور اب ترکی کے سرکاری ٹی وی نے اس معرکے پر ایک ڈرامہ سیریل بنایا ہے جو دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ مشہور تاریخ ترک ڈرامے دیریلیس ارطغرل کے رائٹر محمد بزداخ کا لکھا یہ ڈرامہ جنوری 2018 کو ترکی کے سرکاری ٹی وی چینل پر نشر کیا گیا، جس میں ان تاریخی اسلامی ہیروز کے کارناموں کا ذکر ہے جنہوں نے محاصرہ کوت کے دوران اپنی بہادری اور ذہانت سے انگریزوں کی ایک طاقتور فوج کو شکست دی تھی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔
انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔